वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में अवां खे हिकु दफ़ो ॿीहर भली कारसूं था। पाण ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं आलमी मंज़रनामे ते ऐं बिलख़सूस पाकिस्तान ऐं अफ़गानिस्तान विच में जेका हींअर ऑपरेशन हलंदड़ आहे ग़ज़बुल हक़ जे नारे सां, ऐं उन ऑपरेशन में पाकिस्तान खे वाज़े तौरु कामयाबी भी मिली आहे। पर उन ऑपरेशन में पाकिस्तान जेका आहे दहशतगर्दनि ख़िलाफ़ असराइती ऐं सख़्त कार्रवाई कई आहे, ऐं उन हवाले से पाकिस्तान जो मौक़िफ़ भी वाज़े आहे। उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल के जारी रखंदासीं। अच्छा शाहीन साहब, ये बताइएगा, ज़ाहिर है ये सारी सूरत हाल आपके सामने है और इस सूरत हाल में ज़ाहिर टेंशन भी है, लेकिन ये जो अमेरिका और जो ख़ास तौर पे ये डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं, बड़े दावे उन्होंने किए और बड़ी बातें की कि मैंने जंगें जो है वो ख़त्म करवाई हैं, मैं जो है पीस मेकर हूँ, मुझे नोबेल पीस प्राइज़ चाहिए। तो ये सारे मामला थे जिसमें पाकिस्तान ने भी उसको बेस्ट कैंडिडेट किया था कि आप नोबेल पीस प्राइज़ के लिए बेस्ट कैंडिडेट है। लेकिन अब ट्रंप का जो किरदार है वो ज़ाहिर है पूरी आलमी लेवल पर वायरल हो चुका है। सबको पता होगा कि ट्रंप साहब का क्या किरदार है और ट्रंप साहब क्या करने जा रहे हैं। लेकिन आपको लगता है इस सारी सूरत हाल में ख़ासतौर पर जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उनकी जब शहादत हुई है तो उन शहादत के बाद आलमी लेवल पर न सिर्फ ईरान बल्कि और बहुत से ममालिक में से एहतजाज किए गए हैं, प्रोटेस्ट किए गए हैं। उसके अलावा ईरान के लिए हमदर्दी का इजहार भी किया गया है। तो आप समझते हैं ये जो ईरान के लिए पूरा खिता जो है हमदर्दी का इजहार कर रहा है, आप समझते हैं कि अमेरिका के जो शहरी हैं वो भी ईरान से हमदर्दी करेंगे और हो सकता है वहाँ पे जो ट्रंप का जो किरदार है या ट्रंप की जो पॉलिसीज है वहाँ अमेरिका के जो शहरी है वो उनकी पॉलिसी के अगेंस्ट हो जाए? देखिए जी, आज देखें बर्नी सैंडर परसों से जो है इस पे अपना इजहार कर रहे हैं और वहाँ के डेमोक्रेट अरकान कह चुके हैं और वो रिकॉर्ड पे लाने के लिए करारदाद भी पास करवाना चाह रहे हैं ताकि तारीख में ये हो कि अमेरिका को खिफ़त में और नुकसानात उठाता है और शिकस्त खाता है या कोई और आलमी तनाज़ुर में तब्दीलियाँ आती हैं। तो इस वक्त डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो ये चीज़ को उठा रही है कि वहाँ पे कांग्रेस से मंजूरी के बगैर आपने एक बहुत बड़ी जंग का आगाज़ कर दिया है और ये जो है ख़ुद उनकी पॉपुलैरिटी को बड़ा फ़र्क आया है और अमेरिकन समाज खुद समझता है कि वो जमहूरियत से तो पहले दूर जा ही रहे थे, अब वो जंगी जो हैं मामलात के अंदर घुस गए हैं। कोई वेनेजुएला का सदर उठा लाएं आप और यहाँ पर जो हैं 48-50 रहनुमा जो हैं ईरान जैसी एक बड़े जो है मुल्क के अंदर हमलावर हो जाएं और जो है बाकी भी आप देख लीजिए कि जो मंजरनामा है, क्या पाकिस्तान के अवाम या अरब दुनिया के लोगों को ये मालूम नहीं है कि ये जो ग्रेटर इसराइल का एजेंडा है कि आज अगर खुदा न खास्ता ईरान को नुकसान पहुंचाकर किसी तरह इसराइल वहां आ जाता है, पाकिस्तान के बॉर्डर पे पहुंच जाता है, तो कौन सा मुल्क महफूज है? इससे पहले क्या नहीं हो चुका? इराक में क्या नहीं हुआ, लीबिया में क्या नहीं हुआ, शाम में क्या नहीं हुआ? तो बाकी जो ममालिक हैं वो जो हैं उन्होंने उनके यहाँ बादशाहतें हैं और उन्होंने अपनी बादशाहतों को बचाने के लिए जो कि जिसकी इस्लाम में भी मुनारकी की शहनशाहियत की इजाज़त नहीं है, वहाँ पे उन्होंने फौजी अड्डे दे रखे हैं। वहाँ पे भी रद्द अमल होंगे इसलिए कि जब वहाँ से जहाज़ उड़ेगा, मिसाइल उड़ेगा या वहाँ से असला रवाना होगा या वहाँ से जहाज़ रवाना होंगे तो वो जब मेरे मुल्क पे या ईरान पे हमलावर होंगे तो हम क्या देखेंगे कि करब मुल्क से उड़ा है। हम तो ईरान का तो मौक़िफ़ वाज़ेह है, वो ये कह रहे हैं कि हम खलीजी मुल्क पर हमला नहीं कर रहे, हम तो अमरीकी अड्डों पर हमला कर रहे हैं और अपने दिफा के अंदर कोई लिमिट नहीं होती। तो या ना सिर्फ ये नुकसान हो रहा है कि खलीजी ममालिक के माबैन आपस की जो है शिद्दत जो है वो बढ़ गई है और यूएई ने, मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपने ताल्लुकात जो हैं वो अपना सफ़ीर वापस बुला लिया है और वो शो कर रहे हैं कि मेरे मुल्क में तिजारत और फ़लाइटें रवां दवां हैं। लेकिन दूसरी जानिब आप देखिए कि कवैत में 3 जो जहाज़ हैं अमेरिका के गिरे हैं, तो इसका मतलब है कि वहाँ से जहाज़ उड़ रहे हैं तो गिर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि कवैत से जब जहाज़ उड़ेंगे, जब बहरीन से उड़ेंगे, उनमें से कुछ गिरेंगे, कुछ हमलावर होंगे, तो पाकिस्तान
کے اندر بیٹھ کے میں سوچتا ہوں کہ کون سی او آئی سی رہ گئی ہے, کون سا اسلامی بلاک رہ گیا ہے, جب ریاض کے اندر بھی یہ معاملات ہو رہے ہیں, جب جو ہے بحرین میں, عمان میں اور کویت میں, تو میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایران جیسی قوت کو جو ہے غالب خدا نہ کرے یہ آ جائے اسرائیل اور امریکہ اور ان کے اتحادی بھی جو بتدریج کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی بتدریج حمایت کریں گے اگرچہ پہلے حملے میں شامل نہیں تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری عالمی جنگ کے طرف جانے کی طرف ایک سٹیپ ہے. کب تک جو ہے چائنا اور روس جو ہیں اس تماشے کو دیکھتے رہیں گے؟ اس وقت پوری عالمی جو ہے منظرنامہ وہ شدت سے جو ہے بڑی شدید جو ہے ایک چیلنج سے درپیش ہے, جہاں یہ جنگ کسی وقت بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہے. اگر بحر ہرمز میں وہاں جہازوں کے اوپر ایران روکتا ہے یا جہاز ڈبوئے جاتے ہیں یا انرجی کرائسس, اقتصادی کرائسس ہوتے ہیں, تو یہ دیکھیے کہ ٹوٹل کیاؤس اور انارکی ہو جائے گی. اور ممالک ایون آپ یہ دیکھ لیے کہ مسلم ممالک کے درمیان اتحاد مزید پارا پارا ہو جائے گا. جو مرضی آپ اس کو او آئی سی کا اجلاس بلائیں, آلریڈی کیا حیثیت ہے اس اتحاد کی کہ جب غزہ کو برباد کیا جا رہا تھا اور غزہ میں 80,000 بے گناہ لوگوں کو مار دیا گیا, تو اس وقت اس اسلامی بلاک کی یا او آئی سی کی یا گلف کونسل کی کیا حیثیت اور توقیر تھی؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب یہ حملہ کرنے سے پہلے ہی ان مسلمان ممالک کو جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور او آئی سی کے ممبر ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, یہ دباؤ انہیں ایران پر نہیں ڈالنا چاہیے تھا, یہ دباؤ انہیں امریکہ پر ڈالنا چاہیے تھا کہ جو ہے ڈائیلاگ ہی حل ہے, اور جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے اوپر آئی اے ای اے نے کوئی نہیں کہا کہ جو ہے ایران جو ہے ایٹمی ہتھیار بنا رہا ہے. آپ کس جواز پر کر رہے ہیں؟ کیا عراق کی تاریخ میں ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کے حوالے سے آپ ایک اور تباہی کا جو ہے پلان 2 لے کے آ رہے ہیں؟ کیا اس وقت امریکی مفادات کو دیکھا جا رہا ہے؟ اس وقت یہ مافیا ٹوٹل اسرائیل کے مفاد کو لے کے چل رہا ہے, اور اگر گریٹر اسرائیل کا یہ ایجنڈا اور گریٹر انڈیا کے ساتھ یا ہندوتوا ایجنڈا کے ساتھ مل کے چلتا ہے تو عالمی امن کو شدید خطرات ہیں, پاکستان کو شدید خطرات ہیں, مسلم بلاک کو شدید خطرات ہیں, اور یہ کسی وقت بھی کسی جانب یہ جو ہے اس کا رخ بدل سکتا ہے. میں اور آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کون سا ایسا ویریشن آئے گا کہ جو ہے مودی کی طرف سے ایسا ہی کوئی جاہلانہ ایڈونچر جو ہے وہ ہو جائے جسے میں خارج از امکان قرار نہیں دیتا, جس طرح ایک جو ہے اقدام ٹھیک ہے. ٹرمپ نے جو ہے نیتن یاہو کے ساتھ مل کے ایران کے اوپر مسلط کیا ہے. تو ٹھیک اس وقت دنیا میں ایک بڑی سنگین جو ہے عالمی سطح پر خطرات ہیں, اور جو ہے اس کے اندر اتحاد کی ضرورت تھی جو کہ نظر نہیں آ رہا, نہ مسلم بلاک میں نظر آ رہا ہے, اور جو ہے جبکہ امریکہ اول نہیں ہے اس وقت اسرائیل کے ایجنڈے پر جو ہے ٹرمپ کام کر رہا ہے. اگرچہ خود وہاں پر امریکہ کے اندر یہ آواز اٹھی, کل بھی گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا کہ وائٹ ہاؤس کے سامنے ایک احتجاج ہوا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ناکافی ہے, کیونکہ عالمی سطح پر کوئی بھٹو جیسی, کوئی ہواری بومدین جیسی, کوئی اس طرح اندرا گاندھی جیسی, کوئی ایسی ماؤ زے تونگ جیسی جو ہیں سیاسی قیادتیں نہیں ہیں کہ جو ان چیزوں کا مسئلے کا حل پیش کریں. اس وقت پاپولسٹ ہیں اور دوسری جانب بہت کم نظری میں دیکھنے والے ہیں. میں یہاں پر ایک المیہ کا ذکر کروں گا کہ آج جب ہمارے پڑوس کے اندر ایران ٹھیک ہے. پر حملہ آور ہو چکا ہے اسرائیل, اور جی ہمارے اچھا دروازے شاہین پر صاحب دستک دے چکا پروگرام ہے, چونکہ اختتام پہ تو وہاں پہنچ پر رہا ہے, آج ظاہر ہے قومی پروگرام کا اسمبلی ٹائم ہے, میں لیکن آپ اینڈنگ میں ایک کنکلوڈنگ جملہ کہوں ریمارکس گا کہ دیجیے گا قومی اس حوالے اسمبلی سے. میں جو پی ٹی آئی کا طرز عمل تھا وہ بہت غیر سنجیدہ تھا, میں اس کی مذمت کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے، بہت شکریہ شاہین قریشی صاحب پروگرام میں ہمیں ٹائم دینے کے لیے. ناظرین اواں شاہین قریشی صاحب جی گال ٻدھی تفصیلی طور تے پان عالمی منظرنامے تے ڳالھ ٻولھ کئیسوں انکلوڈنگ जेके کنفلکٹس ہلن پیوں اسرائیل امریکہ ایران وچ میں जेके کنفلکٹس ہلن پیوں ان کھا علاوہ پاکستان ऐं افغانستان وچ میں जेका हींअर آپریشن ہلے पियो उन हवाले सां पाण तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल कईसूं ऐं अवां शाहिन कुरैशी साहब जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी त हींअर प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी थो पहुचे. मूंखे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह निगहबान.